أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. हजार आलम दस्ता गुजरान महबूबा लुगी लुगी क्रम शनसी मेरा ईमान महबूबा कायनात जुमला ज़र्रे को मेरे खुना की रब हर नफस कसम पर रब ताना कुर्बान महबूबा अज़ल नतर अबद हर दम रब दाइलम कश्मार विधि तकरार बड़े ताज़ीम दा हक बयान महबूबा मादा अज़लना सापदर द इश्क नारी कड़ी दी मादा अज़लना सापदर द इश्क नारी कड़ी दी ता तोर ज़ुल्फ़े चिपा मख़वरी बरी कड़ी दी पगार द शौक़ विश मोयों मंसूर ख़तली नो दा लोग इस्लाद मोहब्बत ज़री ज़री कड़ी दी और पालवानान ज़वानान पला इस्लाद गुरूर को कदम हजार हजार दस्ता गैरत खौरी इरी कड़ी दी और आश आज़मत पबाम वलार दख़बल ज़ोर नदे आश आज़मत पबाम वलार दख़बल ज़ोर नदे नई पख़बला लड़ी लड़ी मुनारी कड़ी दी और द्वारा जहान बा लुगे क्रम वल्लास्ता पदर के द्वारा जहान बा लुगे क्रम वल्लास्ता पदर के मास्ता दमीने पमे फल्ला बशवरी कड़ी दी फ़क़त मूसानो परब अरिनी गोयाना फ़क़त मूसानो परब अरिनी गोयाना अस्ता हुसन बेहद ज़वानान अली अली कड़ी दी और मोहम्मद अमीन फ़कीर हज़रत अख़बली शेख कुली महबूब द मदीनी मुनव्वरी कड़ी दी दुरूद शरीफ शौक़ मोहब्बत सय्यदना मौलाना मुहम्मद व आलिहि व असहबिहि बिअदद कुल्ल मा हुमिला सलातु व सलामुन अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह सलातु व सलामु अलैका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। ये कदरदानो व शरानो कशरान रब्बिल इज़्ज़ाल व रब्बिल नियाज़ लाख लाख शुक्र नदी चुंगा कासे दोनों जहान के सरदार आकाए नामदार दख़बल उम्मत गमख़ार दख़बल करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को उम्मत के मुमिनान मुसलमानान पैदा करी अल्हम्दुलिल्लाह। 5 फरवरी का जुमे मुबारक और रज़ा और 5 फरवरी चले दा पटोल दुनिया के नमूने कश्मीरियान रोन सरा योम में या कहते बताओ बांधे मनावेगी हकीकत खुदा ने बड़े खबर बांधे कश्मीर ना आज़ादी की और ने कमलेदार आगे हाल दे बहरहाल दसवे और खुद ज़मीन ना बेदार वालों दफा है कोशिश है मुख्बल तम अफरादों तम दावायु चिंगा मुसलमानान जीव बोलियो यू पशान जैसे वाक़ई उदागी काम चले दा ज़मीन बांधे दागी तो दर्द और तकलीफ चले दा ज़मीन तो दर्द और तकलीफ दे दागी इज़्ज़त ज़मीन की इज़्ज़त दे दागी काम ज़मीन बांधे और दागी खुशहाली ज़मीन खुशहाली दा पटोला दुनिया के रज़ाए मुसलमान मुसलमानान सरा मुसलमानान चली दा ये कहते बताओ बांधे दागी सरा फल आवाज़ और फल तो दर्द शरी गई अददानो कश्मीर मसला 47-48 नवाला कर दे गम पूरे कश्मीर में मुसलमानान बांधे जुल्म जबर बाजार गरम दे ज़रगुन लकुन में नुफ़ैन इज़्ज़तुना को किताब दार शु कुली ज़वानान चली दा शहीदान शु और सच्ची कमलेदा खस्ता ज़वानान और ज़वाने चली दा ज़ंदान की तेरी की और माल तदाली नसागानी हुई अब या यूं रमीज़ुल मशवक़ पर मौजूदा दौरे हुकूमत की मुकम्मल और कारत और बंद कश्मीर सौदा शो और कश्मीरी मज़लूमान मुसलमानान चली दा कुफार वगैरह की मुकम्मल और बंद मरवाज चौली शु और दा ज़राना और यूशवा सदा सिन्नवा की इंतज़ार किया रहा और चावल लीडर
دا ټوله سودا بالکل د رڼا دوره د 12 بجې وي هر څه چې کوم انسان ته ښکارېږي یقین وکړئ کله ناکله سوچ کوو دویمه د دې نه چې داسې د دې په دې جولای کې ورچول د دې نه بیا والا د زهر ستنې وروړې وي ولا به یې ورکړې وي چې زه دا ستنې ځان له د زهر ووایم کم از کم عزتونه خو به هم بچ شي د میندو خویندو عزتونه خو به هم بچ شي او د غیرت برخو به درته میلو شي یعنې داسې حواله شو مکمل طور باندې خو افسوس د ټولو نه لوی دا دی چې قوم مکمل عهده دی امت مسلمه زمین چې دی دا مکمل عهده دی څو ورځې دي وې د 12 نه 12:30 بجو پورې نور ته ودرېږئ دا مسله به حل شي په دې انداز باندې مو احتجاج وکړئ چې موږ د هغې سره یو یو ما چې احتجاج زه وکړم نو بیا هم سمجھ کې راځي چې ما سره لاس کې طاقت نشته غوري شاهین ابدالي ما سره نشته ما سره لاس کې فوج نشته خو چې کله د دې قوم ادارې او د دې ملک چې کوم دی اعلی ادارې او واقداران او اختیارمند عظیم چې کوم دی 12 نه 12:30 پورې احتجاج کوي نو پوه شه چې دا قوم د بېغیرتۍ په هغه کوهي کې ورډوب شوی دی چې د هغې نه یې واپس راوتل چې دي دا ډېر محال دي ناممکن شانتې ښکاري چې موږ د دغې میندو خویندو بېعزتۍ وینو ګورو په خپلو سترګو باندې باباجي مبارک نه خو دومره یو سکنډ هم برداشت نه شوه جماعت ناجیه دا جماعت کې جوړ کو پیک 9 میاشتې پس چې لا جماعت خور شوی نه ولا د جماعت کارکنان هم دومره نو د کشمیر مسله راغله باباجي مبارک دا ونه فرمایل چې دا خیر د لږ صبر به وکړو اول به مذاکراتو ته وګورو بیا به د هغې نه پس حالات ځان ته برابر کړو فوراً یې اجلاس راوغوښته او صرف اتیا مجاهدین شو صرف اتیا په ایمان ووایه اتیا مجاهدین او د انډیا د کروڑونو چې کوم دی د هغې د کروڑونو طاقت او د هغې د 15 لافو د آرمي او د هغې چې کوم دی د هغې مخې ته راتلل دا بڼه خبره نه وه خو دا دېر شکې صادق ته پته وه چې موږ په ایماني طاقت باندې وځو او الله به موږ فتح په دې باندې راکړي صرف د جماعت ناجي اتیا مجاهدین برابر شو وسله هم ورسره ښه وسله نه وه او دا اتیا مجاهدین د ټول کشمیر د مظلومو مسلمانانو د انډیا د ظلم و جبر نه د ازادېدو لپاره د کشمیر طرف ته روان شي ځکه عزتمندو مسلمان سره خو طاقت دا دی او بیا چې زه سوچ کوم د باباجي مبارک غیرت ته د باباجي مبارک شجاعت ته چې هغه داسې غیرت او شجاعت و چې هغې خو موږ صرف اورېدلي دي بدقسمتي مو لیدلي نه دي اورېدلي دي خو په ایمان درته وایم چې هغه جلب و چې کوم زموږ په مخکېنو اسلافو کې بس هغه روح الله پاک په دې مبارکو کې اچولی یو ناشنا جلب و د جرأت او د بهادرۍ دا مبارک د اتیاو کسانو سره روان شو او د اتیا مجاهدین چې هلته لاړل نو صرف دا نه چې دوی د شامو منتظرو چې کوم ځای به هغه وخت کې فوج وي چې دا سخت دی په هغه ځای باندې به باباجي مبارک وایي زه او زما د جماعت ناجي مجاهدین د دې لپاره تیار ناست دي ځکه چې موږ د شهادت په تمه باندې د کور نه راوتي یو دې مبارکو به فرمایل د ازادۍ ناوې په مهر کې سرونه غواړي دا به نه وي چې نه د ازادۍ ناوې چې کوم دی په روډ باندې راوتل غواړي او د ازادۍ ناوې چې دی د 12 نه 12:30 پورې په روډ باندې درېدل غواړي او بیا به د کشمیر ازادېږي ویې به نه چې ازادي غواړې ازادي په لیر کې نه میلاویږي نه په احتجاج میلاویږي دا په عزتمندو زموږ مشرانو مخکې دا فیصله کړې ده دا قلندر لاهور مخکې فرمایي زور بازو آزما فریاد نہ کر سیاد سے کہ آج تک کوئی قفص ٹوٹا نہیں فریاد سے فرمائی کہ کل دا مرغے چدا دا خکاری گیر کی بدام کے اور کل دا بدام کی گیرشی تو چدا چلے وحیر دا فریاد بانے ناز آدے گی چدا دام پخبلا بانے روشنے گی اور پچو بانے بدا آزادشی فرمائی زور بازو آزما کہ پدا وقت کے دے مارغو پا پنجو کی اور دے پا وزروں کی زور ہوئی اور چرتا دا دامی وشلو اور دے نیزان آزاد کو آزاد بشی ورنہ فریاد بانے ناز آدیگی بابا جی مبارک ہم دا پیغام ورکڑے دے اور فرمائی چیز آزادے ناوے پا مہر کے سرون اقباری مائن بدین زمین راشی دے دولے دا پارا پھر آزادے ناوے روڑا گوارے اور آزادے ناوے قتل گوارے نو دا پہ انتجاجون باندے نکیگی دا 12 نہ 12:30 پورے ادھرے دو باندے نکیگی اور دا چے کمرے پر مزمتی قراردادوں باندې کیږي دا د لوی او شاهین او ابدالي روح ابي طرف تور واړه او حکم وکړ بولتا چې سوال زموږ د کشمیر مظلوم مسلمانانو د وینې تپوس کو زګر ته پیمان ویم پاکستان الله دومره طاقت ورکړي دي چې صرف په اعلان باندې الله جل جلاله په کشمیر مظلوم مسلمانانو باندې راځي سبحان الله
د راشي د ډولۍ دپاره نور څوک یې وروستو شهزوانان متشرع جدا کړی دوی به ور وړاندې شي د ظلم د ګولۍ دپاره او ګولۍ او جولۍ د ګلو په زلمو ویش کړه محمد امینه ولاړ په شوق ستا د ګلونو د جولۍ دپاره عزتمندو بل څه نشته یقین وکړئ چې نن هم د حضور غلامان د حضور د دین په جذبه باندې میدان ته راوځي کشمیر به آزاد وي افسوس دا دی چې دا ظلم موږ په خپلو سترګو باندې وینو د هغې د عزتونو سودا چې کېږي دا موږ په خپلو سترګو باندې وینو خو قوم بې حسه دی بې ضمیره دی د جهاد جذبه چې دی دا ختمه ده د جهاد نوم اخیستل نن سبا دهشتګردي ده حالانکې د ځمکې اسمان نه زیات فرق دی په دهشتګردۍ او په جهاد کې دهشتګردي چې دا د فساد خورئ جهاد چې دی دا د فساد د ختمېدو نوم دی دهشتګردي چې دا د خلکو مال و جان ته نقصان ورکوي مال عزت ابرو ته نقصان ورکوي جهاد چې دی دا د مال او د جان او د عزت او ابرو د تحفظ نوم دی دهشتګردي چې دا بدامني راولي جهاد امن راولي دهشتګردي چې دا چې کوم دی څه کوي دا په منځونو کې فساد خورئ او جهاد چې کوم ملک باندې راشي الله کریم جل جلاله په هغې کې د امن فضا قایمه کېږي دا خو عزتمندو څه چلو شو مغرب چې کوم دی زموږ یو ډېر لوی کار داسې وکړ چې هغې مقصد دا و چې مسلمان د دې جذبې نه بهر ته راوځي هغې ویې د خلکو د دین په داسې انداز باندې پیش کړه چې په هغه دین کې نه بدر وي نه حنین وي نه تبوک وي نه په هغې کې احد وي نه د کربلای معلی میدان وي نه پکې سلطان صلاح الدین ایوبي وي نه پکې محمود غزنوي وي نه پکې طارق بن زیاد وي نه پکې یوسف بن تاشفیر وي نه پکې شهاب الدین محمد غوري وي دا پکې نه وي د دوی نه خپل ذات کې کوم دی یو خپل سیز جوړ کړي او دوی یې خپل ځان تابع کړي نه پکې حاجي صاحب د دورانګو مجاهد اعظم حضرت فضل بابا جي هغې د دین خو ورته داسې پیش کړه عزتمندو هغې په دغې انداز باندې نن تاسو وګورئ کشمیر ته لاسه ووته مظلومان مسلمانان فریاد کوي بلکې خطر خو آزاد کشمیر ته په دې وخت کې همدارنګې پاکستان کې حالاتو ته وګوره د حضور په عزت او ناموس خبره کول دهشتګردي ده دا ټولې قاطع چې راغلي دي دا صرف د مسلمانانو د دې بې حسۍ د وجې نه او چې کله یو قوم د جهاد لار پرېږدي الله کریم په هغې باندې بیا ذلت مسلط کړي هغې بیا د هغې ذلت ته راوتې نه شي دا ترکتم الجهاد فسلط الله علیکم ذله زما محبوب فرمایي چې کله تاسو جهاد پرېښوده رب العزت به په تاسو باندې ذلت مسلط کړي زما رب قرآن فرمایي وما لکم لا تقاتلون فی سبیل الله مسلمانانو څه شوي دي تاسو لره چې تاسو د الله په لار کې جهاد نه کوئ الله کریم په داسې انداز باندې وایي تاسو له څه شوي دي والمستضعفین من الرجال والنساء والولدان او هغه ضعیفان کمزوري من الرجال والنساء والولدان هغه سړي هغه ماشومان هغه ښځې چې هغې څه وایي یقولون ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم اهلها هغې فریاد کوي یا الله دې خلکو خو په موږ باندې ډېر ظلم وکړو خدای موږ له اولاد راوباسه واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا خدای یو سلطان صلاح الدین ایوبي راولېږه خدای یو محمود غزنوي راولېږه خدای یو غمخوار راولېږه خدای بیا یو فخر کشمیر حاجي محمد امین صاحب راولېږه چې چا په یوازې باندې د اتیو مجاهدینو سره د انقیاد ریاضونه اعلان وشو چې سرینګر زموږ د لاسه ووته په یوازې تن باندې 11 کسان ورسره پاتې وو او د واورو ټیم مو بلکل ټول ماحول سپین واورې وې د شان خوراک نه و اسباب نه و وسایل نه و خو د حضور د دین د ازمرۍ نر په میدان کې ولاړ دی د حضور د دین د بقا دپاره او په خپله یې لیکلي دي چې ما هلته کوم ظلم وکړ په مظلومانو مسلمانانو باندې بیمارۍ چې څومره پورې زموږ نه کېږي نو موږ په خپل اخري ساه پورې دلته د دې د حفاظت دپاره ولاړ یو افسوس دا د عزتمندو هغه جذبه هم ختمه شوه هغه ولوله هم ختمه شوه نن عزتمندو خبره ډېره راغله چې په تېر په دغې ورځ باندې په تېر دغه ورځ باندې د آزاد کشمیر چې کوم وزیر اعظم دی هغه تقریر کو نو هغه په تقریر کې دا خبره وکړه هغې ویې زما د سرینګر خویندې چې دي د مسلمانانو لوڼه وی دوی چې کله سهار جون کې مکمل کرفیو وه مکمل طور باندې هر څه بند وو وی دوی چې دا خپل دروازو دا کړکۍ کولو کي نو بهر ګوري چې زما لوڼه
زمان पाकिस्तान फौज और जमाना जमून मदद दफा रागली नहीं बड़े हसरत बाने बाहर गोरी बड़े तमन्ना बाने बाहर गोरी कि बाहर गोरी नो बाहर मक्का दे इंडिया जालिम फौज गर्जिया गर्जी दादी अगतोश पेलेवी चत्तच मुंजुना बंदू मातुना बंदू इल्गाउना बंदू मज़ारात बंदू मदरसे बंदे कारोबारुना बंदू तिजारत बंदो और दाखलत पखल कोरोनो के दनना बेयार मददगार प्रातो मुंबारा वाक्यम दलित पर मजलूमान फरियाद बोले निजतमन बेवरस रवाना था वरस ब्याह रवाना था जो सिर्फ दखल द दुनिया तमाम ना जमाम अबू फरमाइल तेरा खलक बसर दे दवाई नरुस्त रुस्त कीगी चहो दुनिया और कराही अमर मोहब्बत द दुनिया पर भी दमर न वयली ननुमा गच कमने मोहब्बत द दुनिया दे जो पाकिस्तान की कानून साजी की कि अगर पहले बुनियाद बांधी की कि मुंडा से कानूनों को कि बागे माने फ्रांस खुशहाल शी मुंडा से तगाओ को जो यूरोपीय यूनियन खुशहाल शी और मुंडा द ब्लैक लिस्ट ना बाहर की और मुंडा वाइट लिस्ट दवा चाहिए अगर तो पाले के इस्लामी अक़दार खत्मेंगी अगर तो पाले के मदरसों वाली पाबंदी लगी अगर तो पाले के उलमाओं पर जुबानों वाले ताले लगी कुछ मुंडा ना मगरिब खुशहाल शी माइतजान व तदको के अलाल के ब्याम दन न खुशहाली की ज़कत द मगरिब अल्लाह करीम जल्ल जलालहु ने कुफारो दा जिक्र करी दी लन तदआन कल यहूद वल नसारा हत्ता तत्तबा मिलतहुम वद्दु लौ तदखुलून कमा कफरू फतकूनुन सवा अभी वालिदा जसन मुम कुफारियु दार के तासुम शे जे तरसो द हुजूर कलिमा वे दोस्तान जोड़े दे नशे तो वाला के कमरे देर शराइत ना जालिम व तालाक का मदरसे वाला बंद का जुमातुन वाला बंद का इस्लाम वाला हमले का हुजूर ने इज्जत सौदा का खुदा से ब्याम याद साता न खुशहाली की दरना कि तरसो कोरे जो तक कलिमा नहीं प्रे खोले नबिया वाली पदाले गुलाम है दुनिया में जलील है आखिरत में जलील है राशिद हुजूर नजर गुलाम है अल्लाह बसात तो खुदा कसम कियो निगाह नाज दरबार की रुशी और यो जन के कमरे नजर दरना ता यो नजर द रहमत रुशी कसम ने दो में से लदल की तो आया न दर्द दे बदनसीबा हजारा रंगा विच रंगे दे मोहम्मद द हुजूर तक तराशा कसम बजात खुदा ज दुनिया सुन लदल की आखिरत का ये कश्मीर मजलूम मुसलमानों का बस पैगाम वरकम दाब और नवर कम चमू तासर जैसे को या दाब और नवर कम चमू पर मरवा निद्रीबू या और दाब और कम चमू चकम दे दे बियान द नफरत इजहार को अमुम तासर सराई हम तुम्हारे साथ है किस तरह साथ है कम से कम कार को सपोदा शिकन हम मजलाम अपने कश्मीरियों के साथ है नाम द गट नमो दखल चकम दे मशरान नमो द कशरान नमो हम अपने मजलूम भाइयों के साथ है सरिता हुकारशी करने से संग वर्षराय पक्कम बुनियाद वर्षराय पक्कम मैदान वर्षराय अफसोस दाद इज्जतमंदों कुफार दे अभी खज़े दपारा तो योशु दे यो गुस्ताख खज़े दपारा मुसलमान दखल मुसलमानान दरुल दपारा यो के ज़ेनिशी बल खुद पैगाम निश्ता खुदुमरा और दरुआयु कि कतासु शहीदान के गए कतासु कट के गए दुमरा और तबीली शुभ जमून पलास के नोट से निश्ता जमून फरियाद हुजूर का उनके जमून शिकायत हुजूर का उनके मुंगे कमजोरी हो मुंगे सब न शुकोले मुंगे कमजोरी हो अल्लाह करीम जल्ल जलालहु दे जमून सलातीन वाला जमून वक्तारान और चिकम दे अभी द जिहाद बदल जज्बा वाली जल्ला मामूल की और अब बेला इजाज़ दे और गैरत ईमानी रखी आज गैरत ईमानी दे कौम के रावे नबी हम सर दे ताकत दे बगैर ताकत हम ना कौम इंशाअल्लाह ताला बटुला दुनिया में क़यादत का वली शी बदुआ अल्लाह करीम नदारा जरब लाइज़ाल ज़मून बहाल वाले रहम की अल्लाह करीम जल्ल जलालहु द कश्मीर मजलूम और मजबूर मुसलमानान ता दर जुल्म जबर आज़ादी नसीब की जमा का दुआ है या अल्लाह करीम जल्ल जलालहु द मजलूम और द मजबूर और द मकबूर मुसलमानान वला दर जुल्म और दे अल्लाह जल्ल जलालहु निजात रखे या अल्लाह करीम जल्ल जलालहु सुमरा सदक़े के शुहदा ज़मून अरुण शहीदा शिविर खुदा शहादत की कबूल के या अल्लाह करीम तोल उस्मान दगान व सब्र जमीन अजीम वर्के मुसलमानान की फलाह जिहाद जज्बा बेदार के या अल्लाह मुसलमानान के जिहाद जज्बा बेदार के
मुजाहिदीन इस्लाम के स्टार रज़ा और इलाही कलिमतुल्लाह तबारक जंगी खुदा बहर महाज कामयाब व कामरान के और अल्लाह करीम जल्ल जलालहू कश्मीर मजलूम मुसलमानान दा जुल्म जबर ज़र तसल्लुत आज़ादी नसीब के जम आखिर खातिमा को ईमान के ईमान का ज़वाल खुदा पाक को साथे वारिस से बीमार दे दुआ और के अल्लाह करीम जल्ल जलालहू जमुन के दुआगान दा पारा और जमुन के गोर दे ज़ेदा आबादे दा पारा अल्लाह करीम जल्ल जलालहू दा कामिल और मुकम्मल और रूह से हर सर दरार उम्र नसीब की सुमर बीमारी का तकलीफ दे खुदा पाक रसूल हबीब अलैहि सलाम खातिर व अल्लाह खत्म के सरद जुमला व निजान व बीमारान खुदा पाक रूह और कामिल और मुकम्मल सेहत नसीब के और अल्लाह करीम के दुआगान मुहताज जो खुदा पाक का दुआगान सूरह जमून मौजूद है और अल्लाह करीम दराज जो और रूह से हर सर और दुआगान और सेहत बार नसीब के हाजी आबाद शरीफ दोबारा दुआ के रसूल दोस्तान चलत रागली दी दने के ज़ैन नाराजी ढेर को उम्मीद बांधे राजी ढेर पतमा बांधे राजी मोय मुबारक फाता अब याद बाबा जी मुबारक को फयूजात तो लमंदा दुआ के खुदा पाक सुमरा मलगरी चरागली दी सुमरा दोस्तान चरागली दी चाहता सब मसलीवी चाहता सब मुताजे तकलीफ में भी खुदा तालीम और मिजाज सुदूर या अल्लाह तो मसले आसान के या अल्लाह तो तकलीफ खत्म के या अल्लाह करीम जल्ल जलालहू तो खैर व बरकत माफी कुलाओ के या अल्लाह तो खैर व बरकत माफी कुलाओ के हाजी आबाद शरीफ खुदा करीम माने कायम और दायम और आबाद रहे तसव्वुफ सुलूक दायम इरफान अजीम दीन और रूहानी मरकज हो गए हुजूर अमीरुल मुजाहिदीन कायद मिल्लत इस्लामिया हजरत क़िबला बाबा जी रहमतुल्लाह तआला अलैहि मुबारक दरजात बुलंद के अदागी मुबारक को अगफैल नमूतुल मुस्तफीज के और मिशन है मुबारक तफरीज दे खुदा बरे माने इस्तिकामत रा नसीब के अवल बे खुसूस कुमा मुआहद फैजाबाद का हुजूर इज्जत और नामूस दपारा जमा बाने दुआ के चला करीम जल्ल जलालहू पता है मामला की फैज मुस्लिम के हुजूर जनाब पूछेगा खुदा को तहरीक ले अल्लाह अजीम कामयाब नसीब का या अल्लाह तहरीक अजीम कामयाब नसीब का या अल्लाह तहरीक अजीम कामयाब नसीब का खुदा रब्बन जानान को खातिर और कामयाब नसीब का या अल्लाह जालिमान जाबिरान खुदा पखबल जुल्म जबर के तमाम बर्बाद का या अली जुल्म जबर नाम को साथा या अल्लाह करीम जल्ल जलालहू जिसो के वतन तक पकागस्तर गोरी खुदा पाक का तौर तौर हिदायत का हिदायत की किस्मत के लिए खुदा तबाह बर्बाद का अरे वतन में खुदा इस्लाम झंडा बुलंद का खुदा इस्लाम झंडा बुलंद का बिलखुसूस मदरसे दबार दुआ के अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रसूल करम सरा कमवे में हालत वड़े रया लंडर आगा तकरीबन पखबल इख्तितामी मराहिल के तासे पूरे शेड्रिक शवे अब इंशाल्लाह कोशिश डाले बड़े हफ्ता के दनना लंडर वाजुलिश नो दुआ के दुआ मोमिन हथियार दे चला करीम जल्ल जलालहू दे असबाब खैर बराबर की खुदा बड़े मखलूक तकरार दा पता था सारा दे अल्लाह तआला खैर असबाब बराबर की खुदा तआला खैर असबाब बराबर खुदा से अजीम दल इरफान दी रूहानी मरकज हो गए जामिया मिलिया कादरिया और सरदपुर शाहपुर खुदा पाक उस्तादान शागिर्दान मुअमिनीन सरा लड़े इज्जतों खुशहाली दायरे और कामयाबी नसीब हो गए बिलखुसूस इज्जतमंदों के दादा से खैर कारो नहीं नदा खैर कारो ने जीवी दादा से भी मुंह बनी हो खुदा खैर कारो ने बाबा दीना वाला मुंतरा रसई नजरत को भी न बने की खुदा से महलो की कि कम दे नो खपल तावन करे इंशाअल्लाह बदवान जहान वाले बदे हुजूर मुबारक बदवान जहान सरदार कसम पड़े कि कुम मान अल्लाह पलार के लगी नजर कसम खरो चिदा बदे बने कमी ना बल दिला ज्यादा जमाना अबू पे कसम पड़े सवाल न पैदा की सोगदा हुई ला कमशी खुदा जमुंगा लगा भी ज़हन से जोशी इज्जतमंदों ने के कानून की बढ़ चढ़ कर हिसाब तलवाड़ी जमा माने दुआ के खिलाफ मरकज अल्लाह जमुंगा तसव्वुर हम हिसाबात लरी कम दोस्तान की सर बने के ताउन कई तखबल अल्लाह रिज़्क़ ना अखबल के कम दे वस ताकत कई या अल्लाह करीम जल्ल जलालहू दे के वजुना दे बदले व दुनिया व आखिरत की वाका बदले व बरकत बांगे खुदा को माल हाल की बरकत बचावा दचित रागले दे जमुंदर जल व मलगरे दे तौफीक़ात से बीमार दे दुआ तो अल्लाह करीम व नसीहत कामिल शिफा कामिल आजिला की सरद जुमला व निजामी वज़र बियान वाले सर दुआ के खुदा पाक कामिल मुकम्मल सेहत नसीब के या अल्लाह करीम बीमारों तकलीफों ने मफल ज़मान के वसाते आखिर खातिमा को ईमान के ईमान ज़वाल मसाते सल्लल्लाहु अलैहि